जन्नत के पते बाब नंबर 14। सल्तनत तुर्किया के दारुल हुकूमत अंकारा पे शाम का नीलगूं सुरमईपन छा रहा था। उसके प्राइवेट रूम तक आने से कबल वो अपने होटल के करीब एक फ्लोरिस्ट से सफ़ेद गुलाबों का एक बड़ा सा बुके ले आई थी और अब उसके कमरे में खड़ी एक कॉर्नर टेबल पर रखे गुलदान में वो फूल सेट कर रही थी। सफ़ेद गुलाब जब कांच के गुलदान में जिलवगर हो चुके तो उसने चेहरा उनके करीब करके आंखें मूंदे सांस अंदर को उतारी। ताज़ा दिलफरेब महक सारे वजूद में अंदर तक घुल गई। फिर उसने पलट कर देखा, वो सो नहीं रहा था, बस गर्दन से जरा नीचे तक शेड और डाले आंखें बंद किए लेटा था। सर वैसे ही पट्टी में जकड़ा था और ऊपर सफ़ेद जालीदार सी टोपी थी। क्या तुम्हें कुछ चाहिए? कहने के साथ हया ने गुलदस्ते से एक आध खुली कली अलहदा की। वो बंद आंखों से जहरीला बड़बड़ाया। ओके। वो कली हाथ में लिए उस लंबे से काउच पे आ बैठी जो बेड के पायंते के करीब ही दीवार के साथ लगा था। अबाया उसने नहीं उतारा था, बस नकाब नीचे कर लिया था। डॉक्टर्स कह रहे थे तुम बहुत जल्दी रिकवर कर लोगे। चंद लम्हे गुजरे तो उसने गुलाब की टहनी को उंगलियों से घुमाते हुए बात करने की एक और सही की। पता है मुझे। उसने आंखें नहीं खोली, अलबत्ता माथे पे एक उकताहट भरी शिकन के साथ जवाब दिया। वो परवाह किए बगैर हाथ में पकड़े सफ़ेद गुलाब को उसी तरह घुमाए गई। बहुत कुछ याद आ रहा था। तुम्हें याद है जब हम पहली दफा इस्तांबुल में मिले थे, तब तुमने पूछा था कि कौन हया? जरा सा मुस्कुरा कर कहते हुए उसने जहान को देखा, जिसने इस बात पे आंखें खोलकर एक अचिड़ती नजर उस पे डाली थी, जैसे कि तुम जानते ही नहीं थे कि कौन है हया। तो तुमने आगे से क्या कहा? फुप्पो की भतीजी यानी फुप्पो से मिलने आई हो? हाँ, तो उन्हीं से ही मिलने आई थी ना, इसलिए उन बातों को दोहराने में मजा आने लगा था, बिल्कुल जैसे अभी कपादोक्या देखने आई हो। सो तो है। उसने जरा से शाने उचकाए। और कोई था जो ताया के घर जूते उतार कर दाखिल हो रहा था और एप्पल टी के अलावा तो उसे किसी चाय से वाकफियत ना थी। जहान ने आंखें वापस बंद कर ली। काउच के उस तरफ शीशे का एक दरवाजा था जो बाहर खुलता था। उसके पार अंकारा का मौसम जैसा बहुत खिला खिला लग रहा था, यूं जैसे इस दफा बहार जुलाई में उतरी हो। और मेरा चूल्हा ठीक करते हुआ मुझे तुमने जो तुम मेरे अल्फाज लौटा रहे थे, मगर मुझे क्या पता था कि कोई मेरी मेल्स भी पढ़ता है। अगर तुम ये सब कहकर मुझे शर्मिंदा करना चाहती हो तो वो मैं नहीं हूँगा, सो बोलती रहो। और कोई कहता था कि वो बहुत गरीब आदमी है। उसने असर लिए बिना अपना मशगला जारी रखा। सो तो हूँ, और जब तुम्हारे ड्राइवर ने जहान सिकंदर का नाम लिया तो क्या मैं उसके साथ ना आती? वो अब फूल टहनी से पकड़े उसकी कली को अपनी ठोड़ी पर कर रही थी, इसलिए सिर्फ नाम लिया था। ये नहीं था कि उसे जहान सिकंदर ने भेजा था। तुम्हें पूछना चाहिए था। और मुझे नहीं पता था कि तुम ताया फरकान से इतना डरते हो। मौसम की शादा भी उसके चेहरे पर नजर आ रही थी। मुस्कुराहट दबाए वो सारी बातें दोहराना बहुत अच्छा लग रहा था। मैं किसी से नहीं डरता। वे सब वो कहती हैं कि जहान की मत सुना करो, वो तो खामखा कहता रहता है। मम्मी की मत सुना करो, वो यूं ही बोलती रहती है। वो एकदम चौंकी, फिर बेख्तियार हंस दी। जहान ने आंखें खोलकर गर्दन जरा उठाकर उसे ताजुब से देखा। हंसी क्यों? कुछ नहीं, हया ने मुस्कुराते हुए सर झटका। और याद है किस तरह तुमने और आयशे ने जाहिर किया था कि तुम एक दूसरे को नहीं जानते? गुलाब की पत्तियों को अपने रुखसार और थोड़ी पे महसूस करते हुए उसने उस वक्त का हवाला दिया जब आयशे और वो जहान के लिए बंदरगाह तक आई थी। गलत, हमने कुछ जाहिर नहीं किया था। अगर तुम पूछती तो हम बता देते, वो बता देती, मगर तुम मेरा एक काम करोगी? उसने बात काटकर बहुत संजीदगी से हया को देखते हुए कहा। हाँ कहो। वो बहुत तवज्जो से सुनती काउच पे जरा आगे को हुई। पहले एक दफा जहान ने उससे चाय बनवाई थी, वगरना वो कोई काम नहीं कहता था। मुझे फार्मेसी से थोड़ी सी कॉटन ला दो। श्योर, मुस्तैदी से उठी। उसका काम करने की खुशी बहुत कीमती थी। दरवाजे तक पहुंचकर वो किसी ख्याल के तहत रुकी और पलट कर जहान को देखा, जो अभी तक उसे ही देख रहा था। किस लिए चाहिए कॉटन? कान में डालनी है। वो जो पुरजोश सी बाहर जाने के लिए तैयार खड़ी थी, पहले आंखों में हैरत उभरी, फिर अचंबा, और फिर समझ आने पर ढेर सारी खफगी। लब खुद ब खुद भींच गए और सर और पैर पटकती वापस काउच पे आकर बैठी।
फिर बाजू सीने पे लपेटे टेक लगाए, खामोश मगर नाराज निगाहों से उसे देखने लगी। बहुत शुक्रिया, उसने गर्दन सीधी करके आंखें फिर से मूंद ली। यह आदमी भी ना जरा 2-4 दिन मुहज्जिब बना रहे तो शायद बीमार पड़ जाए, इसलिए अपने असली रूप में बहुत जल्द वापस आना चाहता था। वो इसी तरह खफा खफा सी बैठी उसे देखती रही। सुबहारे को सबीहा खानम के पास छोड़ने से कबल उसने एक मोबाइल फ़ोन बमसिम खरीद कर उसे एक्टिवेट करवा दिया था। क्या मैं तुम्हारे साथ हॉस्पिटल नहीं जा सकती? बहार खफा हुई थी। वो दोनों टैक्सी में सबीहा खानम के घर जा रही थी। तुमने कहा था तुम अच्छी लड़की बनी रहोगी और मेरी सारी बातें मानोगी। ओके, मैं क्या कह रही हूँ? बहारे ने फौरन धीमी पड़ गई। अच्छा, ये फ़ोन अपने बैग में रखो, मैं तुम्हें इस पे कॉल कर लूँगी और चाहो तो तुम इस आयशे को भी कॉल कर लेना। बहारे ने फोन उसके हाथ से थामा, उसे उलट पलट कर देखा और फिर शुक्रिया कहकर अपने गुलाबी पर्स में डाल दिया। छोटा सा पर्स था मगर उसमें दुनिया जहां की चीजें वो लिए घूमती थी। कंघी मांगो या कैंची उसके पर्स में सबसे उसमें से सब निकल आता था। भारे को सबीहा खानम के घर छोड़कर वो दोबारा टैक्सी में आ बैठी, जिसे वो इंतजार करने का कह गई थी। आज मिसेस अब्दुल्ला वगैरह ने भी आना जाना था, सो भारे को कंपनी मिलेगी। वो हॉस्पिटल के रास्ते में थी जब फोन बजने लगा। जो खिड़की से बाहर अंकरा की भागती इमारतें देख रही थी, चौंक कर फोन की तरफ मुतवज्जो हुई। अम्मा कॉलिंग। हया, वापसी का क्या प्रोग्राम है? छूटते ही उन्होंने इस्तफसार किया था। एक तो इसके घर वालों को भी उसकी वापसी की बहुत फिक्र थी, सुकून से नहीं रहने देना उन्होंने। बस एक हफ्ता लगेगा। अब अभी जाओ रुहेल का। अम्मा, ये वही नताशा नहीं है जिसकी वजह से हमारे घर में तूफान आ गया था? अब वो इतनी इम्पोर्टेंट क्यों हो गई है कि इसे सारी दुनिया से मिलवाने क्यों आपको इतनी जल्दी हो रही है? इसे भी अब्बा और अम्मा का नतीजा को कबूल करना हजम नहीं हुआ था। इसीलिए तो चाहते हैं कि जो लोग बातें बना रहे हैं उनके मुंह इस तरह बंद हो जाएं। वो गहरी सांस लेकर रह गई। फुप्पो ठीक कहती थी, वो बेटे होते हैं जिनके बारे में बातें बनाने वालों के मुंह बंद करने के लिए जतन किए जाते हैं। बेटियों को तो अपने लिए सारी जंगें खुद ही लड़नी पड़ती हैं। फोन बंद करके उसने रोहिल को कॉल मिलाई। टैक्सी अभी अभी सिग्नल पर रुकी थी। हेलो जामिया हफ्सा, कैसी हो? वो दूसरी जानी बहुत ही खुशगवार मूड में बोला था। मेरी बात सुनो और कान खोल कर सुनो। वो जवाब में इतने गुस्से से बोली थी कि अधेड़ उम्र टैक्सी वाले ड्राइवर ने बेख्तियार बैक व्यू मिरर में उसे देखा था। क्या हुआ? वो चौंका। तुम्हें अगर अपने वलीमे की इतनी जल्दी हो रही है ना तो कर लो मेरे बगैर, बल्कि मेरी तरफ से आज ही कर लो। मगर अम्मा अब्बा से कहो मुझे बार बार वापस बुलाना छोड़ दें। अगर तुम मेरा सब्र से इंतजार नहीं कर सकते हो तो ना करो। अच्छा अच्छा, क्या हो गया है यार? रिलैक्स, मैं तुम्हारे आने तक कुछ नहीं करने लगा। बहुत शुक्रिया, बाद में बात करते हैं। वो उसे पुकारता रह गया मगर उसने कॉल काट दी। हद है भाई। वो हॉस्पिटल से ज़रा फासले पे उतरे थी। पूरी स्ट्रीट अबूर करके उसे हॉस्पिटल जाना था। वो इरादतन कानून दुकानों की शीशों की दीवारों को देखती हुई आगे बढ़ रही थी ताकि अगर कुछ खरीदना हो तो याद आ जाए। अभी वो स्ट्रीट के दरमियान में ही थी कि एकदम से रुकी। वो एक गिफ्ट शॉप थी जिसके शीशे के पार उसे कुछ दिखाई दिया था। वो तेज़ी से उस शॉप तक आई और ग्लास डोर धकेल कर अंदर दाखिल हुई। उस दौरान एक लम्हे के लिए उसने निगाह उस शेप से नहीं हटाई थी, मबादा कि वो उसे खो न दे। अंदर दरवाजे के दाएं जानिब ही वो छत पे नस्ब एक हुक से लटका था एक बहुत खूबसूरत सा विंड चाइम। वो गर्दन पूरी उठाए विंड चाइम के इतराफ में घूम कर उसे देखने लगी। वो 1 फुट लंबा था। ऊपर एक सिल्वर गोल प्लेट थी जिससे लड़ियां लटक रही थी। 5 लड़ियां तो दरअसल लकड़ी की डंडियां थी जिनको सिल्वर पॉलिश किया गया था। बाकी की 5 लड़ियां क्रिस्टल की बनी थी, जैसे एक धागे में पंखड़ियां परो दी गई हूँ। गुलाब की पंखड़ियां, चांदनी की से चमकती बेरंग क्रिस्टल की रोज पेटल्स। एक दो पंखड़ियों की लड़ियों के बीच एक सिल्वर स्टिक लटक रही थी। उसने हाथ उठाकर हौले से नाजुक कांच की लड़ी को छुआ। वो स्टिक से टकराई और लकड़ी और कांच की कोई अजीब सी धुन बज उठी। मौसीकी की भी किसी भी से मुख्तलिफ आवाज़, वो कोई अनोखी सी आवाज़ थी। उसकी लम्स से लड़ियां जो गोल दायरे में घूमने लगी थी अब आहिस्ता आहिस्ता ठहरने के करीब आ रही थी। और तभी उसने देखा ऊपर की सिल्वर प्लेट पे अंग्रेजी में कहा था, Must every house be built upon love? What about loyalty and appreciation? अमर बिन खताब। उसने ज़ेर लब उन अल्फाज को पढ़ा। उसे वो वाकई याद था। एक शख्स अपनी बीवी को सिर्फ उस वजह से छोड़ना चाहता था कि वो उससे मोहब्बत नहीं करता था। इसके जवाब में ये अल्फाज सैयदना उमर बिन खताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाए थे, क्या ज़रूरी है कि हर घर की बुनियाद मोहब्बत पे ही हो? तो फिर वफादारी और कदरदानी का क्या?
مجھے یہ چاہیے، اس نے ایک دم جذبات سے مخمور ہو کر بہت زور سے سیلز گرل کا مخاطب کیا، پھر احساس ہوا کہ شاپ میں اکیلی ہی تو ہے، سو اتنا اوور ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے یہ پیک کر کے دیں۔ سیل گرلز مسکرا کر اس کی طرف آ رہی تھی، اب کہ اس نے ذرا دھیمے انداز میں اپنی بات دہرائی۔ ڈی جے ہوتی تو کہتی ہیں ہم وہی پاکستانی کے پینڈو۔ پورے 10 منٹ بعد جب وہ ہاسپٹل کے اس پرائیویٹ روم میں داخل ہوئی تو ہاتھ میں پکڑے شاپنگ بیگ میں وہ ون ٹائم نفاست سے پیک کر کے رکھا تھا۔ السلام علیکم۔ عادتاً اس نے دروازہ بند کرتے ہوئے سلام کیا، مگر اگلے الفاظ لبوں میں رہ گئے۔ جہان کمرے میں نہیں تھا، اس کا بستر خالی تھا۔ اس نے سب سے پہلے باتھ روم کے دروازے کو دیکھا جو ذرا سا کھلا تھا۔ جہان پرس اور شاپر میز پر رکھتے اس نے ذرا فکر مندی سے پکارا، جواب ندارت۔ اس نے باتھ روم کا دروازہ کھٹکھٹایا، پھر دکیلا، بتی بجھی تھی اور وہ وہاں بھی نہیں تھا۔ کدھر چلا گیا وہ؟ متعجب سی کاؤچ پہ آ بیٹھی، شاید ڈاکٹرز کسی ضروری چیک اپ یا ٹیسٹ وغیرہ کے لے کر گئے ہوں، یہ سوچ کر ذرا تسلی ہوئی۔ کچھ دیر وہ یوں ہی بیٹھی رہی، پھر ون ٹائم پیکن سے نکالا اور سنگل ڈور دروازے تک آئی جو باہر کھلتا تھا۔ اس کے عین اوپر دیوار پہ ایک پینٹنگ آویزاں تھی۔ حیا نے وہ پینٹنگ اتاری، میز پر رکھی اور وہ ون ٹائم کے رنگ میں اس کیل میں ڈال دی۔ ون ٹائم کی چین دروازے کے سر تک ختم ہوئی تھی اور وہاں سے سلور پلیٹیں اور لڑیاں لٹکتی تھی۔ اس نے مسکرا کر پیچھے جا کر اپنے تحفے کو دیکھا جسے وہ صرف جہان کے لیے لائی تھی۔ اچھا لگ رہا تھا، ارتعاش کے باعث ذرا سا حرکت میں گول گول گھومتا۔ چونکہ دروازہ سلائڈنگ والا تھا سو اس کے کھلنے کی صورت میں ون چائم سے ٹکرانے کا خدشہ نہ تھا۔ فون کی گھنٹی بجی تو اس نے پرس سے موبائل نکالا۔ اسلام آباد پنڈی کے کوڈ کا لینڈ لائن نمبر تھا۔ اللہ اللہ، آج تو وہ روہیل قتل ہو جائے گا اس کے ہاتھوں۔ ہیلو، اس نے فون کان سے لگا بہت سے سخت جملے تیار کیے ہی تھے کہ جی میڈم ایم ڈی کیسی ہیں آپ؟ اس لہجے کو وہ کیسے بھول سکتی تھی؟ اس نے کھڑے کھڑے بے اختیار بڑھ کے پائنتی کے سٹینڈ کو تھاما۔ کون بول رہا ہے؟ بظاہر لہجے کو مضبوط اور بے پرواہ رکھ کے اس نے سوال کیا۔ اسے کیسے ملا اس کا ترکی کا نمبر؟ وہ کوئی میجر احمد تو نہیں تھا کہ آپ ہر دفعہ مجھے پہچان جاتی ہیں، اس دفعہ بھی پہچان لیا ہوگا۔ خیر، آپ کی تسلی کے لیے ولید بات کر رہا ہوں۔ آپ ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے؟ حیرت ہے۔ وہ نڈھال سی جہان کے بیڈ کے پائنتی پہ بیٹھی بلیک میلر، یہ خیال ہی ساری توانائی نچوڑ گیا تھا۔ حیرت نہ کریں، شکر کریں جب تک میں باہر ہوں، آپ عزت سے ہیں۔ جس دن میں نے عزت دینے اور عزت چھیننے والا اللہ ہوتا ہے، جب تک وہ میرے ساتھ ہے مجھے آپ کی پرواہ نہیں ہے۔ دبے دبے غصے سے وہ بولی تھی۔ اور آپ کو کیا لگتا ہے آپ کوئی بھی مووی اٹھا کر اس پہ میرا نام لگا کر پیش کریں گے تو ساری دنیا یقین کر لے گی؟ انفیکٹ آپ جو کرنا چاہتے ہیں کر لیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے۔ میں آپ کو آخری موقع دے رہا ہوں، آپ لوگ میرے خلاف کیس واپس لے لیں۔ اور جو پٹی آپ نے سلیمان انکل کو میرے بارے میں پڑھائی ہے نا، جس میں مجھے اور ہیڈ آرکیٹیکٹ کو آپ انوالو کر رہی ہیں، اس معاملے کو بھی یہی ختم کر دے ورنہ میں برا پیش آؤں گا۔ وہ ایک ایک لفظ چبا کر کہہ رہا تھا تو ابا نے اس معاملے پہ اس کوڑے ہاتھوں لینا شروع کر دیا تھا۔ مثلا کیا کر لیں گے آپ؟ اس نے پھر سے اپنے لہجے کو مضبوط بنانے کی سعی کی، مگر دل کے لرزش نے زبان کو ذرا سا چھوا تھا، الفاظ لڑکھڑا گئے تھے۔ میں کیا نہیں کر سکتا اس ویڈیو کے ساتھ؟ میں جانتا ہوں آپ کتنی خوف زدہ ہیں۔ اس سے سو میں اس کی سیڈی بنوا کر آپ کے گھر کے سارے مردوں میں تقسیم کر سکتا ہوں، وہ شاید آپ کو بھی نہ کہیں، مگر وہ آپ دل سے آپ کی عزت کبھی نہیں کریں گے، آپ رسوا ہو کر رہ جائیں گی۔ جہنم میں جاؤ، اس نے پھٹ پڑنے والے انداز میں کہا اور فون بند کر دیا۔ تب ہی کانچ، اسٹیل اور لکڑی کے باہم ٹکرانے کی آواز آئی، فضا میں ایک مدھم سا ارتعاش ہوا۔ وہ تیزی سے پلٹی، جہان بالکنی کے دروازے سے اندر داخل ہو رہا تھا، اس کا سر شاید ونڈ چائم کو چھوا تھا۔ ایک نظر حیا پہ ڈال کر وہ مڑا، گلاس سلائڈ بند کی اور پھر پلٹ کر بیڈ تک آیا۔ تم کہاں تھے؟ اس نے بے مشکل خود کو کمپوز کیا۔ کہیں اس نے کچھ سنا تو نہیں؟ ایک کال کرنے گیا تھا، سوچا ذرا اوپن ایئر میں کر لو۔ موبائل بیڈ سائڈ ٹیبل پر رکھتے ہوئے اس نے ایک نظر پھر حیا کو دیکھا، گہری اندر تک اترتی نظر، اور پھر خاموشی سے بستر پر لیٹ لگنا۔ تمہیں یوں نہیں جانا چاہیے تھا، سسٹر کو پتہ چلا تو برا منائے گی، ابھی تم ٹھیک نہیں ہو۔ تم بتاؤ تم ٹھیک ہو؟ وہ اب تک تہ کے سہارے لیٹے لیٹے بہت غور سے حیا کا چہرہ دیکھ رہا تھا، بس ایک پل لگا اسے فیصلہ کرنے میں، وہ بیمار تھا۔ پھر اس کے دوسرے مسائل بھی تو تھے، کیا اب اس سے ایک نیا ایشو کھڑا کر کے اس کو مزید بوجھل کرنا چاہیے؟ کیا وہ اتنے خود غرض تھی؟ ہاں میں ٹھیک ہوں، اور یہ تمہارے لیے لائی تھی۔ اس نے زبردستی مسکرانے کی سعی کرتے ہوئے ونڈ چائم کی طرف اشارہ کیا جو جہان سے ٹکرانے کے باعث ابھی تک گول گول گھوم رہا تھا۔ شکریہ۔ اس نے کرسٹل کے اس خوبصورت تحفے کو دیکھا تک نہیں، بس اسی طرح حیا کو کھوجتی نگاہوں سے دیکھتا رہا۔
وہ ابھی تک بیڈ کے پائنتی کے ساتھ کھڑی تھی، اضطراری انداز میں انگلیاں مروڑتی، ذرا بے چین اور مضطرب سے۔ کیا گھر سے فون تھا؟ اس نے جیسے بہت سوچ سمجھ کر سوال پوچھا۔ حیا کا دل زور سے دھڑکا۔ اس نے کمرے کے باہر سے کچھ تو لازمی سنا تھا، ایڈیٹ نہ ہو تو۔ نہیں، ولید لغاری تھا، اس نے سچ بول دیا۔ وہ ذرا سا چونکا، وہی ابرو اٹھا کر ایک لفظی استفسار کیا۔ حیا نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ تم نے کہا تھا کہ آفس جایا کرو۔ سو میں نے آفس جا کر اس کی کچھ بدعنوانیاں پکڑیں اور ابا کو بتا دیا۔ وہ اسی پہ مجھے دھمکانے کے لیے بار بار کالز کر رہا ہے۔ لاپرواہی سے کہتے ہوئے اس نے ذرا سے شانے اچکایا۔ جہان کے چہرے پہ ناگواری ابھری، مگر جیسے ثبت کر گیا۔ ابھی یہی کہہ رہا تھا، ہاں، مگر میں نے اس کی زیادہ دیر نہیں سنی۔ دو چار سنا کر فون رکھ دیتی ہوں۔ ابھی بھی پی ٹی سیل سے کیا تھا تو میں نے اٹھا لیا، ورنہ موبائل کے غیر شناسا نمبر تو میں ابھی اٹھاتی ہی نہیں ہوں۔ کیا اسے تمہیں کبھی موبائل سے فون کیا نہیں کیا؟ اب کی بار وہ ذرا چونکی۔ کچھ تھا جہان کی آواز میں، کچھ ایسے جیسے وہ کوئی نام نہ دے سکی۔ اگر تمہیں مجھ پر شک ہے تو میرا فون چیک کر لو۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ میں نے شاید اس کا موبائل نمبر دیکھا تھا تمہارے فون میں، لیکن اگر مجھے تم پر شک ہوتا تو اسی وقت کہتا۔ اس کا موبائل نمبر کدھر؟ اس نے حیرت سے دہراتے ہوئے اپنا فون اس کی جانب بڑھایا۔ جہان نے بنا کسی ہچکچاہٹ کے فون تھاما، چند ایک بٹن دبائے اور پھر اسکرین حیا کی جانب کی۔ وہاں کال لاگ کھلا پڑا تھا، پچھلے ہفتے کی کوئی تاریخ تھی۔ کیا؟ وہ ناسمجھی سی اسکرین کو دیکھنے لگی۔ وہاں کوئی غیر شناسا سا نمبر تھا جس پہ کال ٹائم آدھے گھنٹے سے ذرا اوپر کا تھا۔ یہ کس کو؟ وہ تعجب سے بڑبڑاتی ایک دم چونکی۔ تو یہ ایرام کی کال تھی۔ یہ کس کا نمبر ہے؟ اس نے فون ہاتھ میں لے کر قریب سے لاگ کو پڑھا۔ جہان بہت غور سے اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ حیا، یہ ولید کا نمبر ہے۔ لمحے بھر کو حیا کا تنفس بالکل تھم سا گیا۔ وہ سانس روکے دقسی جہان کو دیکھنے لگی۔ تو وہ ولی تھا جس کے ساتھ ایرم اور ولید۔ اوہ گاڈ، مگر تمہیں کیسے پتا کہ یہ ولید کا نمبر ہے؟ جہان سے ایسے سوال پوچھنا بیکار تھا، پھر بھی وہ پوچھ بیٹھی۔ اس نے ذرا سے شانے اچکائے۔ جب سلیمان ماموں ہسپتال میں تھے تو ان کے فون پر اس کی کال آئی تھی۔ میں نے تب اسکرین پہ آیا نمبر اور نام دیکھا تھا۔ مجھے نمبرز کبھی نہیں بھولتے، یہ اسی کا نمبر ہے۔ اب تم بتاؤ کہ ایرام کا اس معاملے سے کیا تعلق ہے؟ ایک دفعہ پہلے بھی وہ تمہارا فون لے کر گئی تھی، مجھے یاد ہے۔ حیا کا سر چکرا رہا تھا۔ وہ نیم جاں قدموں سے چلتی کاؤچ پہ آ بیٹھی۔ ایرام اس کے کام کے لیے اپنے گھر کا کوئی موبائل فون استعمال نہیں کرتی تھی، اس لیے نہیں وہ پکڑی نہ جائے، بلکہ اس لیے کہ وہ ولید کے ساتھ پکڑی نہ جائے۔ بہت کچھ تھا جو اسے سمجھ آ رہا تھا ایرام کا۔ وہ پھر بولتی گئی، جو بھی معلوم تھا بتاتی گئی۔ جہان خاموش سنتا رہا۔ وہ چپ ہوئی تو وہ بس اتنا بولا، مجھے ایرم اور ولید میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ مجھے صرف یہی بات کھٹک رہی ہے کہ اس نے بار بار تمہارا فون کیوں استعمال کیا۔ کیا تم مجھ پر شک کر رہے ہو؟ نہیں بھائی، وہ جیسے اکتایا۔ میں ایرم کی بات کر رہا ہوں، بجائے کسی ملازم کسی دوست کا فون استعمال کرنے کے اس نے تمہارا کیوں کیا؟ پتا نہیں، مگر میں ایرم سے بات ضرور کروں گی۔ وہ ٹیک لگا کر بالکل خاموش سی ہو کر بیٹھ گئی، جیسے کچھ سوچ رہی ہو۔ اس کی نگاہیں ون ٹائم کی لڑیوں پر مرکوز تھیں، مگر ذہن کہیں اور بھٹکا تھا۔ وہ ویڈیو کس نے ولید کو دی؟ کس نے بتایا ولید کو کہ حیا اس ویڈیو سے اس حد تک خوفزدہ ہو سکتی ہے؟ کس کو دبانے کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہے؟ حیا نے ہر جگہ سے ویڈیو ہٹوا دی تھی، مگر دو جگہیں ایسی تھی جو وہ رہ گئی تھی، ایرم اور حیا کے لیپ ٹاپس۔ جس دن ویڈیو نیٹ پہ ڈالی گئی تھی اسی دن ان دونوں نے اپنے اپنے کمپیوٹرز میں ڈاؤن لوڈ کر لیا تھا۔ ایرم نے ہی ولید کو وہ دی ہوگی، مگر اس طرح تو ایرم کی اپنی بدنامی بھی ہوگی۔ پھر پتا نہیں۔ جہان بیڈ پہ تکیے کو سہارے لیتا گردن اس کی طرف موڑے بغور اس کے چہرے کا اتار چڑھاؤ دیکھ رہا تھا۔ وہ محسوس کیے بغیر گلاس ڈور کے پار دیکھتی کہیں اور گم تھی۔